मगर इससे पहले कि ये टीम अपने तीसरे अटैक की तैयारी मुकम्मल करती, कमांडर्स ने टीम्स को वापस बुलाने का फैसला सुना दिया है ताकि ये देखा जा सके कि कौन सी टीम ने बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया। मरीन्स बहुत थक चुके हैं और अब इंतज़ार में हैं कि इनके कमांडर्स उनकी कारकर्दगी का जायज़ा लेना शुरू करें। काफ़ी नुक्ताचीनी के बाद कमांडर्स ने इस बात का तयन किया कि दोनों टीम्स ने आज अच्छी कोशिशें की हैं, मगर कोई भी टीम आज की ट्रेनिंग में जीत नहीं सकी। कल ये ट्रेनिंग दोबारा शुरू होगी। Someone there, you know, taking pictures of roads and stuff, because you never know if 2 weeks later you're going to be doing some other kind of op there and you can pull up pictures. इन मरीन्स के कमांडर्स का कहना है कि इनकी सबसे पहली कोशिश ये होती है कि किसी भी मासूम इंसान को नुकसान ना पहुंचे, मगर हमेशा ऐसा नहीं होता। जैसे अफगानिस्तान या इराक़ में। मगर अफगानिस्तान में इंसानी हुकूक की तंजीम ह्यूमन राइट्स कमीशन के मुकामी नुमाइंदगान के मुताबिक ऐसे अफसोसनाक लम्हे भी गुजरे हैं जहां मरीन्स की फायरिंग से बेगुनाह अफराद मारे गए हों। हमारे दस्तावेजी सबूत के मुताबिक जिन लोगों पर अमरीकी अफवाज ने फायरिंग की थी वो निहत्ते शहरी थे, और इसके अलावा उनकी गाड़ियों पर भी फायरिंग की जा चुकी है, जिसमें टैक्सीज भी शामिल हैं और पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसेस भी, और एक केस में तो 1 साला बच्चा भी था। मेजर लैंडस और उनके साथी मरीन्स का कहना है कि बावजूद इसके कि हर मरीन और अमरीकी फ़ौजी को इस बात की सख्त ट्रेनिंग दी जाती है कि किसी भी बेगुनाह शख्स को नुकसान ना पहुँचे, बाज़ औक़ात ऐसा भी हुआ है कि दहशतगर्दों पर फायरिंग के दौरान आम शहरी भी मारे गए हों या इनके अपने अमरीकी फ़ौजी भी। बकौल इन मरीन्स और इनके कमांडर्स के दहशतगर्द शहरियों के बीच छुपते हैं और इसीलिए मरीन्स के लिए इनका मिशन और भी दुश्वार हो जाता है। मगर किसी भी बेगुनाह का कत्ल बकौल इन मरीन्स के इनकी रातों की नींदें उड़ा देता है। इन मरीन्स के मुताबिक ज़्यादातर लोग मासूम हैं और ये उनके साथ इज़्ज़त से पेश आते हैं क्योंकि इनका मौक़िफ़ अवाम का दिल जीतना और उनकी हिफाजत करना है। मगर अफ़गानिस्तान में ह्यूमन राइट्स कमीशन के नुमाइंदगान के मुताबिक कुछ बेगुनाह अफराद अमरीकी अफवाज की फायरिंग से अपनी जानें खो बैठते हैं। ये बैनुल अक़वामी कानून की साफ खिलाफ वर्जी थी क्योंकि अमरीकी अफवाज इस बात का अंदाज़ा लगाने में नाकाम रही थी कि आया वो दहशतगर्द थे या आम शहरी। मगर मेजर लैंडस का कहना है कि ऐसी कोई भी फायरिंग जानबूझकर नहीं की जाती। The local police, the sheikh, whoever's in charge, and then get inside the community. यूएस आर्मी मेजर लैंडस ये भी कहते हैं कि हम अपनी बंदूकें ताने लोगों पर फायरिंग करने के लिए अपना मुल्क छोड़कर किसी दूसरे शहर में दाखिल नहीं होते, बल्कि शहर की लोकल पुलिस, जिरगा या मुकामी नुमाइंदगान की मदद के साथ काम करते हैं। हमें पता चला कि एक पाकिस्तानी अमरीकी भी यहाँ मौजूद हैं। इनका नाम केलब खान है और इनके वालिद का ताल्लुक पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात से है, मगर ये पाकिस्तान के बेशतर शहरों में भी वक्त गुजार चुके हैं। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, एबटाबाद। मैंने इनसे ये सवाल पूछा कि जब लोगों को पाकिस्तान में पता चलता है कि आप अफगानिस्तान जा रहे हैं तो क्या इनको तनकीद का सामना करना पड़ता है, या ये कि जब इनके साथी मरीन्स को ये मालूम हुआ कि इनके वालिद का ताल्लुक पाकिस्तान से है और ये एक मुसलमान हैं, तो इनके साथियों का इनके साथ कैसा बर्ताव था? No, not at all. I was telling this gentleman here, it's definitely a brotherhood in the Marine Corps with the men and the females. केलब खान का कहना है कि इनको किसी भी मनफी रद्द अमल का सामना नहीं करना पड़ा। बकौल इनके सारे मरीन्स एक दूसरे के साथ एक बिरादरी की तरह रहते हैं क्योंकि जंग में इनका एक दूसरे के सिवा और कोई भी नहीं। केलब को पाकिस्तानी खाने बहुत याद आते हैं, खास तौर से बिरयानी। What's your favorite Pakistani food? You like biryani, man? और ट्रेनिंग के इख्तिताम से पहले मेजर लैंडस ने हमें एक अर्बन ट्रेनिंग सेंटर या एक चलते फिरते गांव का दौरा करवाया, जहां मरीन्स गांव वालों के साथ मिलकर काम करने की मशकें करते हैं।
میجر لینڈس کہتے ہیں کہ اس ٹریننگ کے دوران مرینز کو یہ سیکھنا پڑتا ہے کہ اگر کوئی دہشت گرد آبادی کے بیچ سے فائرنگ کر رہا ہو تو مرینز کس طرح وہاں موجود عوام کی مدد لیتے ہوئے اور ان کو ساتھ لے کر چلتے ہوئے بغیر کسی جانی نقصان کے کس طرح ساتھ کام کر سکتے ہیں۔ بقول میجر لینڈس کے یہ ٹریننگ ان مرینز کے اصل مشن کے بہت قریب ہے، کیونکہ مقامی شہریوں کی مدد کے بغیر انہیں کسی بھی قسم کی کامیابی نہیں مل سکتی۔ مرین کمانڈرز نے یہ بھی کہا کہ مرینز کو ہر شہر کے بزرگ وہاں کی جرگہ یا شہریوں کے ساتھ احترام سے پیش آنے کے احکامات دیے جاتے ہیں۔ مرینز کا کہنا ہے کہ زیادہ تر لوگ ان سے چاکلیٹس اور کھانے پینے کی اشیاء مانگتے ہیں اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے ہیں، مگر کبھی کبھی لوگ ان کو چائے کے بہانے بلا کر مرینز پر فائرنگ بھی کر دیتے ہیں۔ اور جیسے ہی مرینز نے جرگہ کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ شروع کیا، ان کو گولیوں کی آوازیں سنائی دینا شروع ہو گئیں۔ مرینز اپنا اور ساتھ موجود جرگہ ممبران کا دفاع کرتے ہوئے متبادل حکمت عملی اختیار کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ گھروں کے اندر اور باہر سے ان پر فائرنگ کی جا رہی ہے۔ ان کو اصل جنگ میں بھی ایسی ہی صورتحال سے نمٹنا ہوگا۔ یہاں موجود کچھ افغان جن کو مرینز کی مدد کے لیے بلایا گیا تھا، جب ہم نے ان سے پوچھا کہ وہ یہاں کیا کر رہے ہیں تو انہوں نے بتایا کہ وہ یہاں اس لیے پہنچے ہیں کہ وہ مرینز کو اس بات کا اندازہ لگانے میں مدد کر سکیں کہ ایک عام شہری اور دہشت گرد میں کیا فرق ہے، تاکہ بے گناہ شہریوں کو کوئی جانی نقصان نہ پہنچے اور امریکی مرینز کو ان کی ثقافت اور زندگی گزارنے کے طور طریقوں کے بارے میں بھی آگاہی فراہم ہو سکے۔ جیسے کچھ علاقوں میں شادیوں کے دوران لوگ بندوقوں سے فائرنگ کر کے شادی کی خوشیاں مناتے ہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ مرینز ان کو دہشت گرد سمجھ کر ان پر فائرنگ کرنا شروع کر دیں۔ یو ایس مرین بیس کوانٹیکو میں مرینز کو صرف جنگ کے میدان سے منسلک ٹریننگ ہی نہیں دی جاتی، بلکہ تعلیم کے ساتھ ساتھ یہ بھی سکھایا جاتا ہے کہ خالی ہاتھ یا بغیر بندوقوں اور ہتھیاروں کے آپ کیسے اپنے حریف پر قابو پا سکتے ہیں۔ کوانٹیکو مرین بیس بیسک اسکول کے سابق کمانڈر کرنل جارج سمتھ کا کہنا تھا کہ ایک مرین کے لیے دونوں تربیتیں ضروری ہیں، ہتھیار کے بغیر اور ہتھیار کے ساتھ، مگر ان مرینز کا اصل کام یہ ہے کہ یہ اپنا کردار اور اپنی شخصیت کو کس طرح بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں۔ First and foremost, when these officers leave here and continue their service, we want at their foundation for them to be men and women of exemplary character. جب میں نے کمانڈر سے یہ پوچھا کہ ان مرینز میں سے کتنے فوجی اگلے سال زندہ واپس آ سکیں گے، ان میں سے کسی کے پاس اس کا جواب نہیں تھا۔ عمران صدیقی، اردو VOA، کوانٹیکو مرین بیس، ورجینیا۔